अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान साहब की जो बहन है नूरी नियाजी साहिबा, उनकी आवाज़ में जो दर्द था वो अपने भाई की नाहक कैद का दर्द था। उनकी आवाज़ में जो दर्द था वो अपने बेटे और बेगुनाह सियासी कैदियों की तवील असीरी का दर्द था। उनकी आवाज़ में जो दर्द था वो पाकिस्तान को जिस तरह से तबाह और बर्बाद किया जा रहा था उसका दर्द था। वो जिस तरह से उनकी आवाज़ में दर्द था वो दर्द इस चीज़ का था कि पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पे बना उसमें इस्लामी रवायात, इस्लामी तालीमात को पामाल कर दिया गया है, उस चीज़ का दर्द था। और उन्होंने कहा बहुत जल्द आप देखेंगे कि इस्लामी जमहूरिया निकाल दिया जाएगा, सिर्फ पाकिस्तान रह जाएगा। और ये बात भी वो वाजे कर रही है इमरान खान की बहनें कि उनको ये लगता है कि ये सब कुछ इसलिए जुल्म किया जा रहा है, बर्बरियत की जा रही है कि इसराइल को पाकिस्तान जो है वो तस्लीम करने जा रहा है। और बहुत तनकीद भी हो रही है, आपके सामने है जिस तरह से ट्रंप के गज़ा प्लान को जो है वो सपोर्ट किया गया है UN में, जो पाकिस्तान ने वोट डाला है। इसी तरह से देखें इस वक्त तो खैर मुल्क में जो बन रही हैं, जो कवानीन बन रहे हैं, उनका इस्लाम से कितना ताल्लुक़ है वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं। आज आईनी तरमीम को कितने दिन गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक अल्लामा ताहिर अशरफी जो सरकारी मौलवी हैं, या सरकारी मौलवी अल्लामा राग़िब नईमी जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के जिनको सरबराह लगाया गया शरीफ ख़ानदान और नून लीग से ज़ाती तल्लुक़ की बिना पर, इन दोनों ने या बाकी जितने सरकारी मौलवी हैं जो सरकारी किरदार हैं, जिन्होंने हमेशा, वो सारे सरकारी मौलवी जिन्होंने हमेशा घटिया और मकरू और नीच किरदार अदा किया है, उन सारे सरकारी मौलवियों में से कोई एक मौलवी भी अभी तक नहीं बता सका कि इस्लामी तारीख में इससे पहले कब किसी को ताहयात इस्तिस्ना जो है वो दिया गया है। अभी तक ये मौलवी, सरकारी मौलवी, ये नहीं बता सके। लेकिन मैं आता हूँ इस बात पर जिसमें मैंने 3-4 पॉइंट्स पे बात करनी है, कल रात से मैं बात करना चाह रहा था कि देखें सबसे इसका तकलीफ दे पहलू, बल्कि इसको यहाँ पे कंक्लूड पिछली गुफ्तगू को इस तरह से भी कर लूँ कि आजकल ना बहुत कुरानी आयात के हवाले दिए जाते हैं और कहा जाता है जी कुरान मजीद में ये लिखा हुआ है, कुरान मजीद में ये लिखा हुआ है, फलानी आयत फलानी आयत। मुझे बताएं कि कुरान मजीद की कौन सी आयत जो है वो औरतों पर इस तरह से जबर की इजाज़त देता है? कुरान मजीद की कौन सी आयत जो है वो औरतों के सरों से दुपट्टे उतारने की इजाज़त देती है? कुरान मजीद की कौन सी आयत एक कैदी के साथ इस तरह से जुल्म, जबर, बर्बरियत, फस्तायत और यजीदियत की इजाज़त देती है? कुरान मजीद की कौन सी आयत इस जुल्म और बर्बरियत और नाइंसाफ़ी का जवाब फराहम करती है जो इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर जो राइज है? अब आते हैं उस पर जो मैं अर्ज करना चाह रहा था, जो सबसे तकलीफ दह पहलू है। सबसे तकलीफ दह पहलू ये है कि पाकिस्तान के लोग ये बात जानते हैं कि इस वक्त मुल्क के अंदर फस्तायत और बर्बरियत और यजीदियत हो रही है। पाकिस्तान के लोग ये भी जानते हैं कि इमरान खान हक पर है। पाकिस्तान के लोग ये भी जानते हैं कि इमरान खान पाकिस्तान की आने वाली नस्लों की जंग लड़ रहा है। लेकिन जब इमरान खान साहब की बहनों को घसीटा जा रहा था, उनके सरों से दुपट्टे उतारे जा रहे थे, तो रावलपिंडी इस्लामाबाद से 10,000 लोग भी वहां पर नहीं पहुंचे जो पहुंच सकते थे। ये एक ऐसा एक तकलीफ दे पहलू है, क्योंकि मसला यह है कि हमारे लोग वोट देने के लिए तो करोड़ों लोग निकल पड़े और वोट डाला और इनकलाब ले आया 8 फरवरी को। लेकिन उसके बाद फॉर्म 47 आ गया। खैर लोगों को अंदाजा नहीं था, लोगों को अंदाजा होता तो लोग वोट डाल के और घरों को ना जाते, RO ऑफिस का घेराव करते। लेकिन लोगों के अंदर ये जो एक खौफ है ना, लोगों को खौफ क्या है कि हमें जो है ना वो गोली मार दी जाएगी। मैं लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये बताएं कि पिछले 3.5 साल में 9 अप्रैल 2022 की रात से लेके आज 19 नवंबर 2025 तक आप जरा रिसर्च कर लें कि कितने लोग आज तक जानों से गए हैं टोटल। तबी मौत कितने लोग मर गए हैं, हादसात में कितनी बड़ी तादाद में लोग जानों से चले गए हैं, शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल के अमराज, हार्ट अटैक, इन अमराज से कितने लोग जो है वो जानों से चले गए। इनकी जरा मैं आप सुनने वालों से भी कहता हूँ कि जरा रिसर्च करें और मुझे जरूर कमेंट्स में बताइएगा कि इन 3.5 सालों में पाकिस्तान के अंदर से कितने लाख लोग जानों से गए हैं, इन सारी वजूहात जो मैंने बयान किए। लेकिन बताएं उनमें से कितने लोगों को आज पूरी दुनिया के अंदर लोग जानते हैं? आज उनमें से कितने लोगों के लिए पूरी दुनिया से लोग दुआएं करते हैं? देखें बात यह है कि आप लोगों को एक गलत, आप और मैं एक गलत हम चीज के ऊपर हम वो हो गए हैं कि हमें लगता है कि हम इस जुल्म, जबर, बर्बरियत, फस्तायत और यजीदियत के खिलाफ बोलेंगे तो ही हमें मौत आएगी, हमें मार दिया जाएगा, हमें कत्ल कर दिया जाएगा। वो भाई ऐसा नहीं है। पिछले 3.5-4 साल में 40 से 50 लोग शहीद किए गए हैं, यानी वो 26 नवंबर हो, 9 मई हो, या उसके बाद उसके अलावा कुछ वाकयात, यानी जैसे अरशद शरीफ साहब हैं, जिले शाह, इस तरह से टोटल 50 के करीब लोग हैं जिनको शहीद किया गया है इस वजह से कि वो या तो इस जुल्म और जबर और बर्बरियत के खिलाफ बात कर रहे थे या वो अमली जद्दोजहद कर रहे थे इस बर्बरियत के खिलाफ। लेकिन ये तो 50 लोग हैं। अच्छा, इसमें मैंने मुरीद के साने को ऐड नहीं किया क्योंकि मुरीद के साना इसराइल के खिलाफ था, फलस्तीन के हक में था,
وہ بھی چلیں. ابھی ہم صرف کیونکہ پولیٹیکل بات کر رہے ہیں اور عمران خان کی جدوجہد کی بات کر رہے ہیں اس لیے, ورنہ وہ بھی لوگ ظاہر ہے وہ پاکستان نہیں تھے, وہ مسلمان تھے. سوال میرا یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کیوں یہ سمجھ لیا ہے کہ آپ اس ظلم اور بربریت اور جبر کے خلاف بولیں گے تو ہی آپ کو موت آئے گی. بھائی آپ نے مر ویسے ہی جانا ہے. مجھے نہیں پتا میری آج رات کو میں نے زندہ رہنا بھی ہے یا نہیں رہنا, کل میں نے زندہ رہنا, کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے زندگی کا. لیکن دیکھیں وہ 50 لوگ جو ملک کی خاطر جدوجہد کرتے ہوئے جانوں سے چلے گئے, بشمول ارشد شریف صاحب, آج پوری دنیا میں ارشد شریف صاحب کے لیے دعائیں ہوتی ہیں. لوگ ہمیں ملتے ہیں, زاروں قطار روتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تہجد میں ارشد شریف کے لیے دعائیں مانگتے ہیں, ہم نوافل پڑھتے ہیں ارشد شریف کے لیے, ہم اس کے لیے خانہ کعبہ میں دعا کی, ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پہ کھڑے ہو کے اور دعا کی, ہم نے کربلا میں ان کے لیے دعا کی, ہم نے نجف ان کے لیے دعا کی, ہم نے فلاں دربار پہ ان کے لیے, فلاں مزار پہ ان کے لیے دعا کی, ہم گھروں میں ہمارے بچے بیٹھ کے ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. تو پوری دنیا میں ارشد شریف صاحب کے لیے دعائیں ہیں. اور اس وقت آپ دیکھیں ارشد شریف صاحب کے بچے ابھی ظاہر ہے ان کے 2 بیٹے یونیورسٹی میں ہیں, ایک بیٹا ان کا چھوٹا ہے, لیکن آئی تھنک 4 ان کے بیٹے ہیں. لیکن دیکھیں ارشد شریف صاحب کے بیٹے پوری دنیا میں کہیں بھی جائیں, اوورسیز پاکستانی آپ بتائیں آپ کتنی عزت احترام تکریم سے ان کو ملیں گے. کون سا وہ اوورسیز پاکستانی نہیں ہوگا جس کی یہ خواہش نہیں ہوگی کہ یار ارشد شریف کا بیٹا ہمارے گھر آئے, ہم اس کو کھانا کھلائیں, ہم اس کو چائے پلائیں, ہم اس کی رسپیکٹ کریں. کیوں؟ کیونکہ وہ ملک کی خاطر انہوں نے جان دی ہے. مرنا سب نے ہے, لیکن ارشد شریف صاحب کو دیکھیں اور ذیل شاہ کو دیکھیں, باقی لوگوں کو دیکھیں. اب آپ دیکھیں وہ جو نوجوان تھا ستی, جو شہید ہوا 26 نومبر کو, مری سے جس کا تعلق تھا, اب اس ستی کا والد پوری دنیا میں کہیں بھی چلا جائے, اس کے بھائی کہیں بھی چلے جائیں, ان کی آنے والی نسلیں جب بھی کہیں جائیں گی وہ حوالہ دیں گی تو لوگ اسی وقت ان کے سامنے سر جھکا کے اور دونوں ہاتھوں سے جھک کے ان کو ملیں گے اور احترام کریں گے کہ ان لوگوں نے ملک کی خاطر جانے دیے. مرنا سب نے ہے. اس بات سے, اس خوف سے نکل آئیں کہ مرنا آپ نے صرف اسی صورت میں اگر آپ ظلم کے اوپر آواز اٹھائیں گے. یار مطلب یہ ملک آپ کا نہیں ہے, یہ ملک ہمارا نہیں ہے, آپ کم سے کم تو کچھ کر سکتے ہیں. اگر اس وقت 4-5 کروڑ لوگ ہیں جن کے فیس بک اکاؤنٹ ہے, اگر اتنا ہی ہر بندہ لکھنا شروع کر دے کہ یہ ظلم, یہ ناانصافی, یہ بربریت نہیں چلنی چاہیے, یہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ غلط ہوا ہے, تو 4-5 کروڑ لوگ لکھیں گے تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا. اگر 50 لاکھ لوگ ٹویٹر پہ جا کے اس ٹرینڈ کے اوپر ٹویٹس کرتے ہیں جو اس وقت ٹرینڈ چلائے جا رہے ہیں اس ظلم اور بربریت جو کل ہوئی ہے. دیکھیں عمران خان کی بہنیں عام خواتین نہیں ہیں, وہ عمران خان کی بہنیں ہیں, وہ اپنے بھائی کی خاطر وہاں پر موجود تھی, وہ اپنے بھائی کی آئسولیشن کی وجہ سے وہاں پہ موجود تھی. ان کا بھائی ملک کی خاطر جیل کے اندر ہے, ان کا بھائی ملک کی خاطر قربانیاں دے رہا ہے, ان کا بھائی پاکستان کے لوگوں کی خاطر قربانیاں دے رہا ہے. یہ جو آپ میں اور مجھ میں اور ہم سب میں اکثریت میں 98% کیا 99% لوگوں میں, بلکہ اس سے بھی زیادہ لوگوں میں یہ جو ایک ہمارے ہاں بن گیا نا کہ آپ اور میں تو نہ نکلے, لیکن کے پی کے سے یا پنجاب سے لوگ, مخصوص لوگ نکلیں, جا کے اپنی جانیں قربان کریں, گولیاں کھائیں اور اس ملک کے اندر اس حکومت کو گرا دیں اور ملک کے اندر آئین اور قانون آ جائے اور ہماری زندگیوں میں آسانی آ جائے. خدا رہا یہ نہ کریں. جتنا کوئی اپنا کردار ادا کر سکتا ہے اس کو کردار ادا کرنا ہوگا. آپ کو اب 27 آئینی ترمیم کے بعد یہ سمجھ آ گئی ہے کہ 26 آئینی ترمیم عمران خان کے خلاف نہیں تھی, وہ پاکستان کے خلاف تھی. اب چلیں, اللہ کا شکر ہے کہ 27 آئینی ترمیم کے بعد لوگوں کو اس بات کا احساس ہو گیا کہ 27 آئینی ترمیم ملک کے خلاف ہے اور لوگ اس پہ بہت زیادہ بات بھی کر رہے ہیں, آواز بھی اٹھا رہے ہیں. پورے پاکستان کے اندر انسرٹینٹی بھی ہے اور نظر آ رہا ہے کہ یہ غیر اسلامی ہے. اس کو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے, جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم صاحب نے شرک قرار دیا کہ اللہ کی جو صفت ہے وہ بندے اپنے اندر لیں. علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا انہوں نے 2 نئے خدا بنا لیے ہیں پارلیمنٹ کہ اللہ کریم کے جو پیارے نبی تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ان کو بھی تا حیات استثناء جو ہے وہ نہیں تھا, گو کہ وہ خطاؤں سے پاک تھے, گناہوں سے پاک تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے سب سے برگزیدہ بندے کو بھی تا حیات استثناء نہیں دیا اور انہوں نے تا حیات استثناء لے لیے. جو اسلامی تاریخ میں کسی کو نہیں ملا وہ بھی انہوں نے لے لیا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.